अमरियत नहीं है कि फाशिज्म की तरह आप एक नोटिफिकेशन निकालें। 2 नंबर लोगों को अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। जमात ने और ख़ासकर मियां नवाज शरीफ साहब ने की है और कर रहे हैं, उसकी तो दुनिया में मिसाल नहीं मिलती, क्योंकि पूरी दुनिया पूछ रही है। मैंने तो नहीं कहा कि सियासत ना करें, मैंने कहा एक टेक्निकल सवाल आपने किया, टेक्निकल जवाब दूंगा। सियासत करेंगे तो सियासत का सियासत में ही जवाब मिलेगा। दुनिया पूछ रही है कि ये एक मुल्क का 3 बार का साबिक वज़ीर आज़म टूरिज़म करने लंदन आया हुआ है और काफ़ी अरसे से वहाँ पे है, तो पूरी दुनिया में टूरिज़म की सबसे बड़ी खिदमत तो मियाँ साहब, मेरी बहन, आपके लीडर खुद कर रहे हैं। और जहाँ तक इदारों की बात आपने की है, मैं यहाँ पे चैलेंज करना चाहता हूँ अपनी छोटी बहन को कि आपके लीडर ने 3 बार इस मुल्क में वजारत उज़्मा गुजारी है, तो आपने इदारों की बात हमसे की है। मेरा सवाल आप शोर ना करें, मेहरबानी फरमाएं। मैं आपसे जो सवाल करूंगा आपके पास जवाब होगा तो दे देंगे। सवाल मेरा ये है, मियां नवाज शरीफ साहब, 3 बार आप पाकिस्तान के वजीर आजम रहे, एक इदारा बना दे, एक इदारा आप बता सकते हैं जिसको आपने वर्ल्ड लेवल का बनाया हो? आपका अपना कारोबार तो तरक्की करता रहा, आपका अपना कारोबार तो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करता रहा। सन 85 में जब आपका लीडर वजीर आला बना, उस वक्त उसकी फैक्ट्रियां कितनी थी और आज उसकी फैक्ट्रियां कितनी हैं? क्या पाकिस्तान रेलवे को हमने तबाह किया? क्या PIA में 2 नंबर लोगों को गुलाम सरवर खान ने भर्ती किया? क्या पाकिस्तान स्टील मिल को इमरान खान ने तबाह बर्बाद किया? और वो किसकी हुकूमत थी जो कहती थी कि PIA ले लो और स्टील मिल भी साथ में ले लो? जहां तक टूरिज्म की बात है, मैं इनको यकीन दिलाना चाहता हूं कि जितना आपकी हुकूमतों में टूरिज्म के लिए हुआ है, जहां तक होटल्स की बात है, अगर आपको प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी पे एतराज है, तो अपोजिशन में आपके दोस्त वहां पीपल्स पार्टी के बैठे, वो हमेशा एंटी प्राइवेटाइजेशन रहे हैं। अगर नहीं है तो नवीद कमर साहब बता दें, या तो फिर यहां पे प्राइवेटाइजेशन पे, जिस तरह अभी एग्रीकल्चर पे डिबेट हो रही है, प्राइवेटाइजेशन पे डिबेट कर लेते हैं। पहले आपस में आप फैसला कर लें कि क्या पीपल्स पार्टी इस पॉइंट पे इनको सपोर्ट करने के लिए तैयार है। मैं ही समझता हूं हमारी पॉलिसी ये है कि प्राइवेट बिजनेसेस करना, बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स को रन करना, होटलिंग बिजनेस को रन करना, इन चीजों से हुकूमतों का कोई काम नहीं होता। हुकूमत एडमिनिस्ट्रेशन चलाती है और इन चीजों को आवाम को करने दिया जाता है, जो एक परफेक्ट प्रॉफिट अर्निंग बिजनेस मॉडल जो है बाकी कंट्रीज में है। उन मुल्कों में जहां आपके लीडरान टूरिज्म करने जाते हैं, तो वो अगर यहां पे हम इंप्लीमेंट कर दें, तो अगर हम यहां आपको अच्छे अस्पताल बना दें जहां आपके लीडरान की इलाज हो सके, तो टूरिज्म करने उनको ना जाना पड़े। अगर हम यहाँ पे आपको अच्छी रेलवे बना के दे दें जहां गरीब का बच्चा भी ट्रैवल कर सके, अगर हम यहाँ पे आपको अच्छा स्टील मिल मजबूत करके दे दें जहां पे पाकिस्तान के सिर्फ इत्तेफाक स्टील मिल तो नहीं है, तो इंशाल्लाह आप तसल्ली रखें, टूरिज्म को इंशाल्लाह सपोर्ट करेंगे। अब्बासी साहब के सवाल के जवाब में कि इन लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए बिल्कुल सोचा जा रहा है, लेकिन जिस तरह आपने फरमाया कि बाकी बिजनेसेस खोले गए हैं, अभी तो सिर्फ ये बात हो रही है ना, और हमारा भी उतना दिल दुखी है जितना आपका, कि हमारे उन बहनों और भाइयों का कारोबार जो नॉर्दर्न एरियाज में है वो स्टार्ट हो किसी तरीके से। लेकिन अगर आपके मशवरे पे जाते तो आप तो बाकी पूरा पाकिस्तान भी बंद कर रहे थे। यहाँ पे मैंने बताया कि 22 को या इस महीने जो भी हमारा नेशनल बोर्ड का टूरिज्म का उसमें मीटिंग आ रही है, उसमें इस पॉइंट पे, इस नुक्ते पे सोचा जाएगा कि किस तरीके से उनको बिलासूद कर्जे दिए जाएं ताकि उनका कारोबार किसी तरीके से स्टार्ट हो। बाकी ये जो एक मुसीबत है सब पे है, हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला इससे हमें जो निकाले। आपको टूरिज्म का इशू है तो मालम जब्बा नेशनल पार्क जो है वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के उधर हवाले है, जो KP की जो हमारी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और वहां पे जो हमारी टूरिज्म डिपार्टमेंट है वो इसको देख रहे हैं। कोई उसके सवाल हो आप कर सकते हैं, जवाब दे देंगे इंशाल्लाह। जवाब दिया। मैं एक बात जरूर करना चाहूंगी कि ये तो हम 17 साल से सुन रहे हैं कि इमरान साहब ये करेंगे, और जितने वादे इमरान साहब ने किए, या तो वो अदारे बंद हो रहे हैं
اور یا تباہی ایسی ہو رہی ہے جو پاکستان کی عوام کے سامنے ہے. اور انہوں نے کہا کہ سیاست پہ بات نہیں کرنی, اپنی بات سیاست پہ کر کے اس کو ماضی کا حوالہ دے دیں. بات ٹیکنیکل اگر کرنی ہے تو 4 ٹیکنیکل سوالات میں آپ کے توسط سے وزیر صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. پہلی بات کہ پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن جو 1970 میں اسٹیبلش, پہلی بات یہ کہ جی 1 کروڑ نوکری دینی تھی, یہ تو کروڑوں نوکری, 50 لاکھ گھر دینے تھے, 50 لاکھ گھروں کا چولہا بند ہو رہا ہے. پی ٹی ڈی سی کے 600 ملازمین میں سے راتوں رات ایک نوٹیفیکیشن نکال کے آپ ان کو کہتے ہیں صبح نوکریوں پہ نہ آئیں, اور یہ جو 450 ملازمین کو نوکریوں سے نکالا ہے, ان کو پاکستان کا قانون اور آئین ان کی نوکریوں کو تحفظ دیتا ہے. پاکستان میں جمہوری حکومت ہے, یہ اس کے انڈیکیٹرز ڈیفرنٹ ضرور ہیں. آمریت نہیں ہے کہ فاشزم کی طرح آپ ایک نوٹیفیکیشن نکالیں اور 450 ملازمین کو کہیں کہ صبح آپ نوکریوں پہ نہ آئیں. اس کے لیے کیا پروسیس فالو کیا گیا کہ 88th میٹنگ ہوئی بورڈ کی, 87th میٹنگ ہوئی بورڈ کی. یہ بھی بتا دیں 2 جواب دے چکے ہیں. ایک جواب میں کہہ رہے ہیں کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو رہی ہے, ملازمت کے جو حقوق ہیں اس کو یہ پارلیمان پامال نہیں ہونے دے گی. اور آپ اپنے توسط سے ان کو ڈائریکشن دیں کہ کیبنٹ کمیٹی میں جہاں یہ پی ٹی ڈی سی فال کرتا ہے اس پورے پروسیس کو لے کر آئیں اور پارلیمان میں پیش کریں. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ہم نے اس ملک میں صرف چینی چوری ہوتے دیکھی ہے. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی پی ایم ایل این کی مریم اورنگزیب صاحبہ اور پاکستان تحریک انصاف کے علی محمد خان کے درمیان شدید قسم کی لفظی جنگ اور دونوں اطراف سے لفظی گولہ باری ایک دوسرے پر کی گئی. سب سے پہلے تو مریم اورنگزیب نے تنقید کی عمران خان اور تحریک انصاف کے دور حکومت پر کہ کیسے نوکریوں کے وعدے کیے گئے, نوکریوں کے جھانسے دیے گئے, پھر کس طرح ملازمین کو نکال کر باہر پھینکا گیا. تو اس حوالے سے کون جواب دہ ہے, کب جواب دیں گے یہ لوگ؟ کووڈ-19 کا بہانہ بنا کر ان لوگوں نے خوش قسمتی سمجھا کہ کووڈ-19 آ گیا ہے تو اب یہ بچ جائیں گے, ان سے کوئی سوال نہیں کر سکے گا. لیکن سوال تو ان سے ہوگا, جواب تو ان کو ہر حال میں دینا پڑے گا. جس پر جوابی وار کیا جناب علی محمد خان نے. چونکہ آپ جانتے ہیں کہ علی محمد خان صاحب انتہائی ایگریسو سپیچ کے بارے میں بہت مشہور ہیں اور انتہائی سخت لہجہ ہوتا ہے ان کو, اور بڑے سخت انداز میں دوسروں پر تنقید کرتے ہیں. لیکن ان کی گفتگو کے دوران کوئی ایسا عنصر نہیں ہوتا جس سے مخالفین کو مطلب کوئی اللیگل بات جس کو آپ کہہ سکتے ہیں یا جو بلو دا بیلٹ بات ہو, وہ اس طرح کی بات نہیں کرتے. لیکن تنقید وہ کھل کر کرتے ہیں. تو علی محمد خان نے جوابی وار کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے نہ ہی سٹیل ملز بنائی ہیں اور نہ ہی ہم منتخب ہو کر جب وزیراعظم ہو تو پاکستان میں, جب وزیراعظم نہ ہو تو ہمارا بسیرا جو ہے ملک سے باہر لندن کے اندر ہو. یہ واضح تنقید انہوں نے میاں نواز شریف پر کی. آپ جانتے ہیں کہ جو ملک پاکستان کے سابق وزیراعظم اور 3 مرتبہ وزیراعظم رہ چکے ہیں پاکستان کے, ان کے حوالے سے کی کہ ان کا یہ رجحان بنا ہوا ہے, ان کا یہ طریقہ کار بنا ہوا ہے کہ جب وہ وزیر اعظم ہوتے ہیں تو ملک کے اندر ہوتے ہیں, جب وہ وزیر اعظم نہیں ہوتے تو ملک چھوڑ کر باہر بھاگ جاتے ہیں. تو یہ ملک کے ساتھ کھلواڑ کب تک کیا جائے گا؟ کب تک لوگوں کو ان کے سوالوں کا جواب دیا جائے گا؟ کب تک منی لانڈرنگ کا حساب دیا جائے گا؟ کب تک یہ پاکستان کے قانون اور آئین سے بھاگتے پھریں گے؟ کبھی نہ کبھی تو ان کو پاکستان کے قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. عوام ان سے جواب مانگ رہی ہے اور جواب مانگے گی. عوام اپنا حساب ووٹوں سے لیتی ہے, جو اپنا حساب عوام نے ووٹوں کے ذریعے سے لیا اور پوری دنیا نے دیکھا. ناظرین کرام, پاکستان تحریک انصاف اس بات کو بارہا کہہ چکی ہے کہ دھاندلی کے ذریعے ہماری جیتی ہوئی نشستیں ہم سے لے کر جو موجودہ حکومت ہے یعنی کہ مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے ان کو دے گی تاکہ وہ اپنی حکومت بنا سکیں. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.